खातिन व हजरात आदाब। जे के मराज कमराज एकेडमी की जानिब से जू लिसानी मुशायरे की एक और कड़ी लेकर मैं जावेद रसूल आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि कुछ ऐसे चेहरे हैं जिनसे हम सब बल्कि वाकिफ हैं। आज जे के मराज कमराज एकेडमी की तरफ से मुशायरे की जो कड़ी हम आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं, इसकी भी खास बात यही है कि इसमें कश्मीरी या उर्दू के अलावा कश्मीरी में भी शेर कहे जाएंगे, पढ़े जाएंगे। लेकिन एक और तरमीम हमने इसमें की है, बल्कि हम ये कहेंगे कि हमने रिवायत से हटकर, लीक से हटकर थोड़ा कुछ नया करने की कोशिश की है कि चूंकि जब भी हम मुशायरा शुरू करते हैं तो सदारती जलसा हम तरतीब देते हैं और अमूमन ये होता है कि जो सदर मुशायरा होता है वो आखिर में अपना कलाम सुनाएगा या फिर जो शेर उन्होंने सुने होंगे उन पर बात भी करेंगे। लेकिन आज हम ये करेंगे कि जो हमारे सदर मुशायरा होंगे वो मुशायरे का आगाज भी करेंगे और आखिर में भी अपना कलाम सुनाएंगे और साथ में मुशायरे पर अपने मजमूई तासुरात भी देंगे। तो मुशायरा शुरू करने से पहले मीर तकी मीर साहब को याद करते हैं कि मीर साहब कहते हैं कि दर्दो अंदोह में ठहरा जो रहा मैं ही हूँ, दर्दो अंदोह में ठहरा जो रहा मैं ही हूँ, रंग रू जिसके कभो मुंह न चढ़ा मैं ही हूँ। और कहते हैं कि क्या कहूँ तुझसे कि क्या देखा है तुझ में मैंने, क्या कहूँ तुझसे कि क्या देखा है तुझ में मैंने, इश्वाओ गमजाओ अंदाजो अदा क्या क्या कुछ, आह मत पूछ सितमगार की तुझसे थी हमें, आह मत पूछ सितमगार की तुझसे थी हमें, चश्मे लुत्फो करमो महरो वफा क्या क्या कुछ। और कहते हैं कि नाम है खस्ताओ आवाराओ बदनाम मेरे, नाम है खस्ताओ आवाराओ बदनाम मेरे, एक आलम ने गरज मुझको कहा क्या क्या कुछ। और वाकई मीर साहब को मजनू कहा गया, दीवाना कहा गया और पता नहीं इसके अलावा भी क्या क्या कुछ कहा गया मीर साहब को। तो अपने बुजुर्गों को याद करने के बाद अब हम सीधा अपने मुशायरे की तरफ बढ़ते हैं और आपको ये बताएं कि आज जो हमारे सदर मुशायरा होंगे वो डॉक्टर मंजूर साहब होंगे। इस प्लेटफॉर्म पर हो सकता है इससे पहले भी आए हों, लेकिन मैं पहली मर्तबा इनसे आज मिला हूं इस प्लेटफॉर्म पर। और डॉक्टर मंजूर साहब आज के हमारे सदर मुशायरा होंगे। तो शुरुआत इन्हीं से होगी, इब्तिदा ये करेंगे ये गजल से और आखिर पे भी इन्हें अपना कलाम सुनाना होगा और साथ में मजमूई तासुरात भी देने होंगे। मुशायरे का आगाज हुआ चाहता है डॉक्टर मंजूर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया जे के कमराज मराज का और आप सबका, जावेद रसूल साहब का। आप सब लोगों ने ये एजाज, ये इज्जत अफजाई की, इसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपने मंजूर ही कहा, मैं अहमद मंजूर लिखता हूँ। बिल्कुल, तो उसके लिए माजरत चाहता हूँ। बिल्कुल हम आपसे वाकिफ हैं, अहमद मंजूर से जानते हैं। नहीं, एक्चुअली मैं ये सोचा था कि कोई और मंजूर भी तो नहीं है। नहीं, अहमद मंजूर आप हैं, आप ही रहेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह आपको सलामत रखे। तो आगाज मैं कुछ एक गजल से करता हूँ, इजाजत है? सदर मुशायरा तो आप खुद हैं, आपको इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, मैं इरशाद। मैंने इसलिए कहा कि क्या माइक पे सभी मेरी आवाज सुन रहे हैं? बिल्कुल सुन रहे हैं, बिल्कुल सर सुन रहे हैं, बिल्कुल इरशाद। शुक्रिया। आरज़ू किसकी है पिंदार का पैकर होना, वाह। आरज़ू किसकी है पिंदार का पैकर होना, मेरी ख्वाहिश है कहाँ तेरे बराबर होना। अरे वाह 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 वाह, मेरी ख्वाहिश है कहाँ तेरे बराबर होना। वाह। आरज़ू किसकी है पिंदार का पैकर होना, मेरी ख्वाहिश है कहाँ तेरे बराबर होना। वाह। और शेर है अर्ज, नक्श मायूब हुए होंगे सभी चेहरों के,
نقش معیوب ہوئے ہوں گے سبھی معیوب چہروں ہوئے کے، ہوں واہ گے سبھی چہروں کے، آئینہ یوں ہی نہیں چاہا ہوگا پتھر ہونا، واہ نقش معیوب ہوئے ہوں گے سبھی چہروں کے، آئینہ یوں ہی نہیں چاہے گا پتھر ہونا۔ واہ شعر ہے، منصب شب کی بھلا کیسے مخالف ہوگی، منصب شب کی بھلا کیسے مخالف ہوگی، صبح کو ہوتا ہے تیرہ سے منور ہونا، واہ صبح کو صبح ہوتا کو ہے، واہ ہوتا ہے تیرہ سے منور سیرت سے ہونا، منور ہونا، منصب شب کی بھلا کیسے مخالف ہوگی، صبح کو ہوتا ہے تیرہ سے منور ہونا، واہ واہ عین ممکن ہے قبیلے بھی قواعد بدلیں، واہ عین ممکن ہے قبیلے بھی قواعد بدلیں، قیس چھوڑتا قیس مگر دشت کا خوگر ہونا، واہ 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 عین واہ واہ ممکن کیا ہے، طرح عین نکالتے ہیں، بہت ممکن اچھے ہے، عین ممکن ہے قبیلے بھی قواعد بدلے، چھوڑتا قیس مگر دشت کا خوگر ہونا، واہ ایسی تصویر کی تکذیب کوئی کیسے کرے، ایسی تصویر کی تکذیب کوئی کیسے کرے، جس کی تقدیر ہو سرنامہ منظر ہونا، واہ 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 ایسی تصویر کی تکذیب کوئی کیسے کرے، جس کی تقدیر ہو سرنامہ منظر ہونا۔ واہ اور شعر عرض ہے، بادشاہ ہو زہ اقبال مگر دھیان رہے، بادشاہ ہو زہے اقبال مگر مگر دھیان رہے، کام آسان نہیں ہوتا گداگر ہونا، واہ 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 بادشاہ ہو زہ اقبال مگر دھیان رہے، کام آسان نہیں ہوتا گداگر ہونا، ہم نے چاہا نہ رہا ہونا کبھی بھی منظور، ہم نے چاہا نہ رہا ہونا کبھی بھی منظور، ورنہ مشکل تو نہ تھا خوف سے باہر ہونا، واہ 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 مشکل تو نہیں تھا خوف سے باہر ہونا۔ بہت بہت شکریہ۔ اب آپ مشاعرے کی کاروائی آگے جی بہت بڑھائیں۔ بہت شکریہ۔ یہ تھے ہمارے پیارے شاعر احمد منظور صاحب کی کام آسان نہیں ہوتا گداگر ہونا، اور ان کے فوراً بعد ہم الطاف زرگر صاحب سے ان کا کلام سنیں گے، لیکن الطاف زرگر صاحب کے حوالے سے یہ بتائیں کہ یہ کشمیری اور اردو دونوں زبانوں میں لکھتے ہیں، اور ہم چاہیں گے کہ دونوں زبانوں سے ایک آدھ غزل یہ سنائیں، اور شروع کرتے ہیں۔ جی الطاف صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں شروع میں ایک اردو غزل پیش کرتا جی ہوں۔ جی عرض کیا ہے، زمزمہ سنجی سے جو کوئی قفس آباد ہو، ہاں زمزمہ سنجی سے جو کوئی قفس آباد ہو، رقص بسمل سے نہ لیکن آشنا صیاد ہو، کیا بات کیا بات رقص بسمل سے نہ لیکن آشنا صیاد ہو، واہ وہ تصور کر چکے ہوں خود کو ہی میرا خدا، جو تصور کر چکے ہوں خود کو ہی میرا خدا، ان بتان عہد سے کیا شکوے بیداد ہو، کیا بات ہے کیا بات وہ تصور کر چکے ہوں خود کو ہی میرا خدا، خدا ان بتان عہد سے کیا شکوے بیداد ہو، آبلا پائی ہے انعام جنوں میرے لیے، آبلا پائی ہے انعام جنوں میرے لیے، اے ستمگر اب ستم کوئی نیا ایجاد ہو، کیا بات کیا بات آبلا پائی ہے انعام جنوں میرے لیے، اے ستمگر اب ستم کوئی نیا ایجاد نیا ہو، ایجاد ہو عربی دے تم کو رموز عشق سے وہ آشنا، عربی دے
تم کو رموزے عشق سے وہ آشنا، کیس ہو تم دشت میں کیا کوہ میں فرہاد ہو. کیا بات. کر بھی دے تم کو رموزے عشق سے وہ آشنا، کیس ہو تم دشت میں کیا کوہ میں فرہاد ہو. واہ. ہر سرے سر سر ہی چل دیتا ہے رکھ کر وہ چراغ، ہر سرے سر سر ہی چل دیتا ہے رکھ کر وہ چراغ، وادی ظلمت میں گم کیسے بلا شبزاد ہو. واہ. کیا بات ہے. ہر سرے سر سر ہی چل دیتا ہے رکھ کر وہ چراغ، وادی ظلمت میں گم کیسے بلا شبزاد ہو. کیا بات. کیا بات. منتشر رہتی ہے کیوں تب تک رگے جانے مریض. واہ. ارے صاحب، منتشر رہتی ہے کیوں تب تک رگے جانے مریض، جب تلک نہ تر لہو سے نشتر فساد ہو. واہ. واہ. کیا بات. منتشر رہتی ہے کیوں تب تک رگے جانے مریض، جب تلک نہ تر لہو سے نشتر فساد ہو. واہ. کیا بات. کیا بات. حرف حق تحریر کر کے تو دکھا الطاف وہاں، حرف حق تحریر کر کے تو دکھا الطاف وہاں، جہاں تخیل پر مسلط دیو استبداد ہو. کیا بات. کیا حرف بات. حق بہت تحریر کر کے تو دکھا الطاف وہاں، جہاں تخیل پر مسلط دیو استبداد ہو. امید ہے کہ آپ کلام سے محظوظ ہوئے ہوں گے. بہت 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 شکریہ. بہت اچھا. کشمیری کلام عنایت کیجیے الطاف صاحب. ضرور. وہ پرو کٲشِر پٲٹھۍ اکھ کلام، یہِ چھُ مزاحیہ کلام. عنایت کٔرِو عنایت کٔرِو. یہِ چھُ اکھ پیٖر صٲب کران مُریٖدس شِکوٕ. اچھا. مٲرِتھ کھیٚیَتھ ژےٚ کٹھ کۄکر، مٲرِتھ کھیٚیَتھ ژےٚ کٹھ کۄکر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. ژوٗرِم کوٚرُتھ ببس ژےٚ کر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. ژٕ کھٲے مٔنٛزۍ کھوژُکھ یوے، ژٕ کھٲے مٔنٛزۍ کھوژُکھ یوے تہٕ آز تان نِیَتھ تٔہر، جوٗلی مُنس کٔرٕتھ سُندر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. برہمِس زمانس منٛز اوس آسان اکھ رسم اکھ، ییٚلہِ کُنہِ جایہِ ٲس گاو پرٛسان تہٕ تس تکلیٖف وکلیٖف، پتہٕ اوس پیٖر صٲب سوزان نوٗن بٔرِتھ. سوزُم دۄہے نہٕ ہیٖلہٕ نوٗن، گاو ییٚلہِ پیٚیہِ پتھر، پانس کھیٚیَتھ کھٔدٕر زبر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. رٔنۍ چٲنۍ گٔے ژٔلِتھ گوٚمُت ژٕ چھوکمُت دربدر، رٔنۍ چٲنۍ گٔے ژٔلِتھ گوٚمُت ژٕ چھوکمُت دربدر، میانٮ۪ن پھۄکن چھُ تیُتھ اثر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. گٔے چاے کہمٕچی مٔشِتھ، گٔے چاے کہمٕچی مٔشِتھ، وۄنۍ ٹھوٗل جُمہٕکی مٔشِتھ، اَمے بلایہِ گٔے قہر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. وۄنۍ کیٛاہ کرے کرے تہٕ کیٛاہ ڈٔلِتھ گوٚمُت ژٕ وتہِ نٮ۪بر، وۄنۍ کیٛاہ کرے کرے تہٕ کیٛاہ گوٚمُت ڈٔلِتھ ژٕ وتہِ نٮ۪بر، ژےٚ ترٛیش ما کری اثر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. مےٚ نا مگر لٔجی خبر. مٲرِتھ کھیٚیَتھ ژےٚ کٹھ کۄکر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. ژوٗرِم کوٚرُتھ ببس ژےٚ کر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. کیا بات. شکریہ الطاف صاحب. کیا پتا اگر پیر صاحب اس خبر لگے تو اسے کیا کرے. تو خیر بہترین. تو شاعر کیفی پہ میں یاد تو لکھان کہ اب کسے یاد کس دھن میں گزرا تھا پچھلا زمانہ میرا، اب کسے یاد کس دھن میں گزرا تھا پچھلا زمانہ میرا،
اڑنے والی سیاہی سے لکھا گیا تھا فسانہ میرا. تم نہیں جانتے ایک طرفہ محبت کی محرومیاں. تم نہیں جانتے ایک طرفہ محبت کی محرومیاں. تم نے دیکھا نہیں اپنی نظروں سے خود کو بچانا میرا. اور یہ کہ اب بہت تیز تھی گونج شہنائیوں کی وہ سنتا بھی کیا. اب بہت تیز تھی گونج شہنائیوں کی وہ سنتا بھی کیا. کہ غلط فیصلہ تھا اسے اس گھڑی آزمانا میرا. اب کسے یاد کس دن میں گزرا تھا پچھلا زمانہ میرا. اور انہی اشعار کے ساتھ میں پیاری بہن اور ہر دل عزیز شاعرہ ڈاکٹر مصروفہ قادر صاحبہ سے ملتمس ہوں کہ وہ ہمیں اپنے کلام سے محظوظ کریں گی. اور میں چاہوں گا کہ ایک نہیں 2 غزلیں سنائیں گی تاکہ ہم بھرپور محظوظ ہوں. جی انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ سب کو پیار بھرا آداب آپ کی خدمت میں اور دیکھنے والوں کی خدمت میں بھی. یقین مانے کہ آج فرصت بالکل میسر نہیں تھی، لیکن جاوید رسول کا حکم ہو اور ہم نہ مانیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا. بہت منع بہت نہیں کر شکریہ. پائے. بہت بہت شکریہ. ہاں ابھی یہاں آ کے پتا چلا کہ ذو لسانی مشاعرہ ہے. ہم بھی انگلی کٹوا کے شہیدوں میں نام شامل کر چکے ہیں. کشمیری میں بھی تھوڑا تھوڑا لکھتے ہیں، بس 2-3 ارے اشعار بہت اچھے بہت اچھے. اور مجھے بہت یہ نا میں نال مگر لجی خبر ان کے کہنے پہ نا یہ جو فرما رہے تھے اور حسب حال تھا، مجھے لگا کہ میں 2-4 اشعار اپنے سناؤں کشمیری، اس کے بعد میں اپنے جانر میں آ جاؤں گی. جی بسم اللہ. حکیم میانن ہاں صدر محفل کی اجازت سے معاف کیجیے گا سر. آپ آواز کیا ہے؟ اچھا میں کوشش کروں گی آواز بڑھاؤں. میانن امارن زن تلج میانن امارن زن تلج رتبند رژن ہنز نظر. میانن امارن زن تلج رتبند رژن ہنز نظر. خوابن خیالن پٮ۪ٹھ چھُوِنہِ زن بد دعاہن ہُنٛد اثر. میانن امارن زن تلج رتبند رژن ہنز نظر. خوابن خیالن پٮ۪ٹھ چھُوِنہِ زن بد دعاہن ہُنٛد اثر. ہے آفتابا کیا ونے ہے آفتابا کیا ونے ینہٕ ترٛٲوتھس تنہٕ کیٛاہ سپُد. مےٚ چھُ دۄہ گژھان وۄنۍ راتھ زن واللہ ژےٚ روٚس چھُے یی پٔزر. کیا کہنے. بہت اچھے بہت اچھے. بہت شکریہ بہت شکریہ. تٔمۍ لول میون کتہِ ژوٗرِ تھوو تٔمۍ لول میون کتہِ ژوٗرِ تھوٚون میٲنِس امارس کیٛاہ کوٚرُن. تٔمۍ لول میون کتہِ ژوٗرِ تھوٚو میٲنِس امارس کیٛاہ کوٚرُن. ویٚٹھِ ترٛوو نا دفنوو نا کتہِ چھس قبر. ارے واہ واہ. تٔمۍ لول میون کتہِ ژوٗرِ تھوٚو میٲنِس امارس کیٛاہ کوٚرُن. ویٚٹھِ ترٛوو نا دفنوو نا کتہِ چھس قبر. میانٮ۪ن امارن زن تلج رتبند رژن ہنز نظر. خوابن خیالن پٮ۪ٹھ چھُ زن وُنہِ بد دعاہن ہُنٛد اثر. بہت شکریہ. بہت اچھے. بڑی لمبی غزل ہے لیکن میرے سامنے نہیں تھی ایکچولی، کیونکہ مجھے لگا تھا اردو مشاعرہ ہے تو ایسی بات ہوگی. خیر اپنی طرف آتے ہیں اور ایک غزل میرے سامنے ہے کہ مطلع نہیں ہے لیکن سنائی دیتی ہوں کہ نہ جانے کیسے یہاں لوگ جیت جاتے ہیں. نہ جانے کیسے یہاں لوگ جیت لیتے ہیں. میں کھیلتی بھی نہیں پھر بھی مات کھاتی ہوں. ارے واہ نہ واہ جانے واہ. کیسے یہاں لوگ جیت لیتے ہیں. میں کھیلتی بھی نہیں پھر بھی مات کھاتی ہوں. میں روز ایک غزل آئینے پہ لکھتی ہوں. ارے واہ. میں روز ایک غزل آئینے پہ لکھتی ہوں. داد پانے سے پہلے مگر مٹاتی ہوں. ارے میں واہ روز واہ. ایک بہت شکریہ. میں روز ایک غزل آئینے پہ لکھتی ہوں. داد پانے سے پہلے مگر مٹاتی ہوں. وہ روز ہاتھ جھٹکتے ہیں چھوڑ جاتے ہیں. وہ روز ہاتھ جھٹکتے ہیں چھوڑ جاتے ہیں. میں چھوڑنے کا جو سوچوں تو کانپ جاتی ہوں. نہ جانے بہت شکریہ. نہ جانے کیسے یہاں لوگ جیت لیتے ہیں.
मैं खेलती भी नहीं फिर भी मात खाती हूँ. और बहुत शुक्रिया. और एक गजल के हाँ कह दो मुझे हिज्जे वफा के नहीं आते. हाँ कह दो मुझे हिज्जे वफा के नहीं आते. मैं उसकी जुदाई में मरी भी तो नहीं हूँ. वाह वाह, बहुत शुक्रिया. हाँ कह दो मुझे हिज्जे वफा के नहीं आते. मैं उसकी जुदाई में मरी भी तो नहीं हूँ. इस जश्न बहारा का मैं हिस्सा नहीं लोगो. वाह, इस जश्न बहारा का मैं हिस्सा नहीं लोगों. गो जर्द नहीं हूँ मैं हरी भी तो नहीं हूँ. वाह वाह, इस जश्न बहारा का मैं हिस्सा नहीं लोगो. गो जर्द नहीं हूँ मैं हरी भी तो नहीं हूँ. छलके भी भला कैसे मेरे सब्र का प्याला. छलके भी भला कैसे मेरे सब्र का प्याला. इस गम से लबालब मैं बरी भी तो नहीं हूँ. वाह. और क्यों दाम न गिरते मेरे अहबाब वफा में. क्यों दाम न गिरते मेरे अहबाब वफा में. खोटी जो नहीं हूँ मैं खरी भी तो नहीं हूँ. वाह वाह वाह. हाँ कह दो मुझे हिज्जे वफा के नहीं आते. मैं उसकी जुदाई में मरी भी तो नहीं हूँ. इस जश्न बहारा का मैं हिस्सा नहीं लोगो. वो जर्द नहीं हूँ मैं हरी भी तो नहीं हूँ. बहुत शुक्रिया. मुझे नहीं पता और कितने लोग हमारे इसमें शामिल हैं, वरना एक दो तीन अशआर और सुनाती. जी जरूर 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 जी. अब सामने आई है किताब तो सुन लीजिएगा. तो 3 अशआर हैं और फिर आपकी जहमत तमाम की देती हूँ. कि कितने इल्जाम सर पे धरती है. अरे वाह. कितने इल्जाम सर पे धरती है. जिंदगी कितना ख्वार करती है. वाह. मैंने सोचा था यूं ही गुजरेगी. मैंने सोचा था यूं ही गुजरेगी. पर मियाँ यूं ही कब गुजरती है. पर मियाँ यूं ही कब गुजरती है. याद तेरी है या कोई कैंची. याद तेरी है या कोई कैंची. मेरी नींदों को जो कतरती है. और उम्र ढलती है जा रही साहब. उम्र ढलती है जा रही साहब. सीना तेजी से ये उतरती है. और आखिरी शेर है कि सिन्फ़े नाजुक सिन्फ़े आहन है मत कहो नाजुक. सिन्फ़े आहन है मत कहो नाजुक. मार के कितने सर ये करती है. बहुत अरे शुक्रिया. वाह वाह वाह, मार के कितने सर ये करती है. वाकई औरत मौरकों का क्या, मैं तो कहूंगा कि सरापा मौरका है औरत. और जब देखो कि औरत के साथ मौरका एक लाहिका या साबिका के तौर पर हमेशा जुड़ा और बना रहता है. ये हमारी प्यारी शायरा, हमारी बहन डॉक्टर मसरूफा कादिर साहिबा थी. और अब हम इख्तिताम को चूंकि पहुंचा हमारा मुशायरा, और अपने सदर मुशायरा की ओर बढ़ते हैं और इनसे एक और गज़ल सुनते हैं. और साथ ही इनसे ये भी दरख्वास्त करते हैं कि जो मुशायरा पढ़ा गया यहाँ, इसके हवाले से भी ये मुख्तसरन अपने तासुरात दें. अहमद मंजूर साहब. जी पहले गजल के चंद अशआर. जी इरशाद. माना कि गुलगुला है बहुत आसमान में. जी. माना कि गुलगुला है बहुत आसमान में. लेकिन जमीन ही भूल गए तुम उड़ान में. माना कि गुलगुला है बहुत आसमान में. लेकिन जमीन ही भूल गए तुम उड़ान में. आबादियों की समत यूं ही दौड़ता नहीं. कुछ तो हवा ने कह दिया दरिया के कान में. आबादियों की समत यूं ही दौड़ता नहीं. कुछ तो हवा ने कह दिया दरिया के कान में. ये किसको मौत वक्त से पहले निगल गई. जी किसको मौत वक्त से पहले निगल गई. परियों को हिचकियां लगी हैं दास्तान में. परियों को हिचकियां हैं लगी दास्तान में.
जिनके जवाब अक्ल से मंसूब ही न थे, जिनके जवाब अक्ल से मंसूब ही न थे, मंसूब ही न थे, ऐसे सवाल पूछे गए इम्तिहान में, अरे वाह क्या वाह वाह वाह, सवाल क्या पूछे गए इम्तिहान में, हसरत भरे वजूद का कूड़ा कबाड़ है, हसरत हसरत भरे भरे वजूद वजूद का कूड़ा कबाड़ है, तुम ढूंढते हो रूह को जिस अस्तखान में, तुम ढूंढते हो रूह को जिस इस्तिफ़ाम में, अस्तखान में, हसरत भरे वजूद का कूड़ा कबाड़ है, तुम वाह, ढूंढते हो रूह को जिस अस्तखान में, हंसने के हर मुकाम पे रोना पड़ा मुझे, हंसने के हर मुकाम पे रोना पड़ा मुझे, ऐसा न था गुमान भी मेरे गुमान में, गुमान वाह, में, ऐसा न था गुमान भी मेरे गुमान में, उनसे ही सरगुज़श्ते सफर पूछते हो क्यों, आहा, उनसे ही सरगुज़श्ते सफर पूछते हो क्यों, शामिल जो लोग थे ही नहीं कारवान में, वाह, कारवान, वाह, शामिल क्या जो बात, लोग थे ही नहीं कारवान में, उनसे ही सरगुज़श्ते सफर पूछते हो क्यों, शामिल जो लोग थे ही नहीं कारवान में, अंदाज़े गुफ्तगू से ही मालूम हो चला, आहा, अंदाज़े गुफ्तगू से ही मालूम हो चला, पर्दाख्त तूने पाई है किस खानदान में, वाह, क्या बात, पर्दाख्त तूने पाई है किस भाई है किस खानदान में, खानदान में, हंगामे पुकार कभी बैठता नहीं, आहा, हंगामे पुकार कभी बैठता कभी, नहीं, खामोशियां न आती अगर दरमियान में, वाह, खामोशियां न आती अगर दरमियान में, मंजूर धूप देखना ही चाहते नहीं, वाह, मंजूर धूप देखना ही चाहते नहीं, चाहते नहीं, इतने हैं लोग खौफजदा साइबान में, वाह, क्या, माना कि गुलगुला है बहुत आसमान में, लेकिन जमीन ही भूल गए तुम उड़ान में। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। मैं तो चाह रहा था कि मसरूफा कादिर आज साहिबा आज होती सदर महफिल, अस्तगफिरुल्लाह, क्योंकि हाँ बिल्कुल मैडम को होना चाहिए था, बिल्कुल, मैं चाह रहा था लेकिन आप मैडम चूंकि प्लेटफॉर्म से जुड़ी हुई हैं सर, तो इसलिए हमने ये मुनासिब समझा कि हम आपको ये मौका दे देते हैं, क्योंकि मैडम बराह रास्त प्लेटफॉर्म से जुड़ी हुई हैं। आप समझ लीजिए कि कितनी ही हमारी महफिलें होती हैं जिनकी ये सदारत करती हैं और जिनकी निजामत भी ये करती हैं। मैं ये इस फोरम के सारे प्रोग्राम जो होते हैं वो तकरीबन सभी देखता हूँ। मेरी खुशकिस्मती है सर, और मैं ये आप जी मैं सिर्फ कहने के लिए नहीं कह रही हूँ, वल्लाह मेरी खुशकिस्मती है कि आपकी सदारत में कलाम पढ़ रही हूँ। प्लीज अब आप इस बात को बस खत्म करें और बस बात कीजिएगा। शुक्रिया। लेकिन मैं रेगुलर जो चूंकि इस फोरम के सभी प्रोग्राम देखता हूँ, चाहे वो कश्मीरी मुशायरे हों या उर्दू मुशायरे हों, तो इसमें जो भी बात होती है वो बहुत जो तहरीक उनसे मिलती है कलाम पढ़ने में, सुनने में और समझने में, बहुत बड़ी बात होती है। दूसरी बात ये कि आपने शायद 2-3 लोगों को ही आज बुलाया था। मैं चाह रहा था कि कुछ और भी लोग होते तो शायद और भी अच्छा रहता। अल्ताफ जरगर साहब ने, अब आते हैं जो लोग यहाँ, अल्ताफ जरगर साहब से इससे पहले मैं शायद इनको हिलते डुलते मैंने नहीं देखा था कभी, सिर्फ तस्वीर में देखा था, और इनका जो दूसरे फोरम पे इनके कलाम पढ़ता था, तो मैं इनसे मुतासिर हूँ। तो हम तालिब इल्म ही होते हैं सभी, मैं खुद को एक तालिब इल्म ही समझता हूँ। तो इन्होंने कश्मीरी में भी बजाया जो कलाम पढ़ा, मुझे अच्छा लगा, बहुत अच्छा पढ़ा, और उर्दू में जो गजल इन्होंने पढ़ी वो भी अच्छी थी। मसरूफा कादिर की क्या कहने, तो अल्फाज छोटे पड़ जाएंगे इनका। इन्होंने आज कश्मीरी में भी जो कहा पढ़ा, और उर्दू में तो माशाअल्लाह इनकी दस्तरत बहुत ज़बरदस्त है। तो जहाँ तक मसरूफा कादिर साहब, जावेद रसूल साहब का ताल्लुक है, इनकी कोशिशें, इनसे मैं ऐसे भी मिला हूँ 1-2 बार। इन्होंने कहा कि शायद इनकी
इनके प्रोग्राम में मैं पहली बार, लेकिन मैं शायद दूसरी तीसरी बार इस प्रोग्राम में आज आया हूँ, लेकिन जावेद साहब की प्रेजेंस में शायद पहली बार। जी तो बिल्कुल इनकी इज्जत अफजाई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर्स या मुंतजिबीन जो हैं उन सभी का शुक्रिया। ये प्रोग्राम एक अदब के लिए जितना काम कर रही है तो वो बहुत बेहतरीन है। उस ये सिलसिला जो चल रहा है इसमें नए नए लोगों से तारुफ भी होता है, नई नई बातें भी सुनने को मिलती हैं, कलाम भी सुनने और पढ़ने को मिलते हैं। तो ये सिलसिला चलता रहे। और जो नए नए लिखने वाले हैं, खासकर जो जावेद रसूल साहब बहुत इसमें लगे हुए हैं, मैं देख रहा हूँ उनकी कोशिशों और काविशों को मैं बहुत सराह रहा हूँ, क्योंकि ये सिर्फ मेरी अकेली जाती काविश, कथा कलामी माफ, ये सिर्फ मेरी जाती कोई कोशिश नहीं है, बल्कि मजमूई तौर पर जो प्लेटफॉर्म है, इस प्लेटफॉर्म के जो मुंतजमीन है, इसमें बहुत से लोग ऐसे हैं तो जो इसके साथ जुड़े हैं। और दादा साहब की जानिब से हमें समझ लीजिए एक तरह से ये खुद मुख्तारी मिली है, अथॉरिटी मिली है कि आप जितना नए टैलेंट को चाहे उसे ले आइए, प्लेटफॉर्म ओपन है, हम मौका देंगे। तो ये बड़ी बात है कि मजमूई तौर पर काम हो रहा है। जी इन फील्ड आप हैं, चूंकि आप लोगों से डायरेक्ट कांटेक्ट में, चाहे एसपी कॉलेज हो या और भी लोग जो आपकी कांटेक्ट में आते हैं, आप उनको लाते हैं, उनको सराहते हैं। हौसला अफजाई ही नहीं, मैंने खुद देखा कि आप जब उनको कहते हैं ना पर्च कलाम, तो पर कलाम, तो वो जो आप जो उनको वो कहने के लिए या पढ़ने के लिए जो उनको आप उकसाते या ये जो आप उनको शाबाशी देते हैं, वो उसकी जितनी भी मरहबा कहा जाए वो कम है। आप लोगों को, नए लिखने वालों को जो मौका आप दे रहे हैं, मैंने उसको देखा है, मैंने देखा है। तो वो अलग बात है कि मैं सोच रहा था शायद आप मुझे भूल ही गए, लेकिन कल इसलिए मैंने आपको कमेंट किया, ग्लैड दैट यू रिमेंबर, मैंने इसीलिए कहा था। तो मैं आपको मतलूबा कादिर साहिबा को, जो चूंकि ये डायरेक्ट इस फोरम से जुड़ी हुई हैं, दादा साहब से और भी जो लोग इसके मुंतजिबीन हैं, सभी को मुबारकबाद और बहुत शुक्रिया के साथ आप लोगों का भी शुक्रिया करता हूँ कि पढ़ने का भी मौका मिला और सीखने और सुनने का भी मौका मिला। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। और इंशाल्लाह खातिन हजरात, इख्तिताम को पहुंच चुका है हमारा मुशायरा, और इंशाल्लाह अगली कड़ी में फिर मुलाकात होगी, कुछ नए चेहरों को लेकर आएंगे आपकी खिदमत में। जब तक के लिए खुदा हाफिज।